बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कॉन्फिडेंस बूस्टिंग की, कॉन्फिडेंस को बेहतरीन कर देने की शानदार बात आपसे अर्ज़ करने जा रहा हूँ। शानदार बात। इस्लामाबाद के ब्लू एरिया में मेरे पास एक छोटी सी शॉप थी और ब्लू एरिया इस्लामाबाद जो है वो वहाँ पे मार्केटिंग करने वाले जो हैं, डोर टू डोर मार्केटिंग करने वाले जो हैं, वो उनके लिए पाकिस्तान की सबसे अच्छी, या शायद कराची का मैं कह नहीं सकता, कराची के अलावा उसकी उस जैसी मार्केट, इतनी बड़ी मार्केट कहीं नहीं है। तो वहाँ पे मार्केटिंग करने वाले जो हैं, डोर टू डोर मार्केटिंग करने वाले जो हैं, उनका वहाँ पे कह लें कि बहुत ज़्यादा उनका रुझान इधर होता है। मुझे इजाज़त दीजिए चाय भी पीने का, क्योंकि द टी विल गेट ओल्ड। लेकिन बात बड़ी अहम है और बड़ी ज़रूरी भी है, बड़ी यूज़फुल बात आपसे अर्ज़ करने जा रहा हूँ। आए दिन हमारे पास नए नए मार्केटिंग के लोग आते हैं कि ये चीज़ है, छोटी छोटी प्रोडक्ट्स जो बंदा आसानी से ख़रीद सकता है, और जो चीज़ें आसानी से बंदा ख़रीद भी सकता है और हर घर की ज़रूरत भी हो, ऐसी चीज़ों की मार्केटिंग वो बुल्क में ख़रीद लेते थे। कोई आगे उन्होंने एम्प्लॉइज़ हायर किए हुए थे, एम्प्लॉइज़ ऑन कमीशन, मतलब सैलरी वाले एम्प्लॉइज़ नहीं। तो वो फिर क्या करते कि जी शॉप टू शॉप जाकर, ऑफिस टू ऑफिस जाकर के वो अपनी प्रोडक्ट इंट्रोड्यूस कराते। बहुत सारी जगहों पे उनकी प्रोडक्ट बिक जाती, प्रोडक्ट भी उनकी में भी कंपेटिटिव रेट पे या कंपेटिटिव चीज़ होती होगी। एक साहब आए हमारी शॉप पे, घूमते मतलब चलते चलते, सारों को विज़िट करते करते, तो वो दर हकीकत ट्रेनिंग दे रहे थे नए लड़कों को कि जिन्होंने वो काम करना था। तो वो ट्रेनिंग वाले 5-6 ट्रेनीज़ भी उनके साथ थे, और एक साहब के जो मेन साहब थे उनके, वो कर रहे थे, उन्होंने अपनी प्रोडक्ट उठाई हुई। प्रोडक्ट क्या थी उस वक्त? ये स्मार्टफोन का दौर नहीं था, टार्च थी। वैसे पुराने फ़ोन्स में भी थी टार्च तो, लेकिन बहरहाल उन्होंने एक टार्च उठाई हुई कि भाई ये टार्च जो है हम ये सेल करते हैं। और दानिस्ता दानिस्ता टार्च के अंदर बल्ब नहीं था, टार्च के अंदर बल्ब नहीं था, जो टार्च वो लोगों को दिखा रहे थे। ये डोर टू डोर जाते जो ट्रेनर हैं और ट्रेनीज़ उनके साथ होते, और वो जाके अपनी प्रोडक्ट इंट्रोड्यूस करवाते। तो वो दरअसल अपने ट्रेनीज़ को ये सिखाना चाहते थे कि आपकी प्रोडक्ट कैसी ही क्यों ना हो, आपकी जो प्रोडक्ट है वो कैसी ही क्यों ना हो, प्रोडक्ट को बेहतर करने पे आपने मेहनत करनी है कि आप बेहतर से बेहतर प्रोडक्ट लेकर जाएं। लेकिन जब आप मार्केट में जाते हैं तो फिर आपने अपनी नज़र अपनी प्रोडक्ट की ख़ामियों पे नहीं रखनी, ना उनको आपने आगे बताना है। आपने अपनी प्रोडक्ट को ऐसे मार्केट करना है कि जैसे शायद इससे अच्छी प्रोडक्ट दुनिया में अवेलेबल ही नहीं, कहीं पे भी मैसर नहीं। इतनी अच्छी प्रोडक्ट जैसे दुनिया में कहीं भी मैसर नहीं, इतनी अच्छी प्रोडक्ट आपने बना के पेश करनी। और मेरे पास भी आए तो आप मेरी नज़र पड़ गई उस पर, लेकिन चूँकि मुझे तो ख़रीदनी नहीं थी, मैं बात तो करनी चाहिए थी, लेकिन मैंने कोई और बात उनसे कही। मैंने उनसे कहा जी आप ये हमारी जो प्रोडक्ट्स हैं आप ये बेचें, हम आपको अच्छा कमीशन देंगे। बहरहाल वो मेरा कार्ड लेकर के चले गए। लेकिन वो दर हकीकत मैं आपको यर्ज़ करना चाहता था कि एक ऐसी टार्च वो इंट्रोड्यूस करा रहे थे, एक ऐसी टार्च की मार्केटिंग कर रहे थे जिसके अंदर दानिस्ता उन्होंने बल्ब उतारा हुआ था। मकसद था कि भाई
لوگوں کو ٹرینیز کو یہ بتانا کہ کتنی بڑی تعداد ان کی ہوگی کہ جنہوں نے بلب کے بارے میں بات ہی نہیں کرنی. دے وونٹ ٹاک اباؤٹ اٹ. ظاہر ہے کہ بات وہ نہیں کرے گا جس کو خریدنی ہی نہیں ہے. وہ تو ان میں سے تو شاذ و نادر ہی کو بات کرے گا. جس نے خریدنی ہے پھر وہ دیکھے گا کہ جی یہ کیا چیز ہے وغیرہ وغیرہ، کیا کمی ہے کیا. وہ تو کچھ اس کی نظر تو پڑ ہی جائے گی، وہ بات بھی کر لے گا. لیکن اس ٹرپ میں، اس ٹور میں، اس دن وہ صرف ٹرینیز کو ٹریننگ دے رہے تھے. تو میں یہ بات آپ سے میں نے یہ سٹوری میں نے آپ سے کیوں شیئر کی ہے، یہ بات بڑی اہم ہے. یہ بات بڑی اہم اس وجہ سے ہے، ہمارے بعض دوست جو ہیں وہ کیا کرتے ہیں کہ جن جن چیزوں کی اپنے اندر کمی ہے نا، ان پہ فوکس کر لیتے ہیں اور انہی پہ فوکس کیے رکھتے ہیں، اور انہی پہ فوکس کیے رکھنے کی وجہ سے ان کے اندر اعتماد پیدا نہیں ہوتا. دے ڈونٹ سکسیڈ ان ڈیولپنگ دا کانفیڈنس. وہ اعتماد ان کے اندر پیدا نہیں ہوتا، اور وہ احساس کمتری کا شکار رہتے ہیں. کیا کرتے ہیں؟ احساس کمتری کا شکار رہتے ہیں. یہ کام نہ کیجیے گا. ہر انسان کے اندر خامیاں ہوتی ہیں، ہر انسان کے اندر بہت ساری چیزوں کی کمی ہوتی ہے. کوئی انسان دنیا کے اندر مکمل نہیں ہوتا. لیکن اگر آپ نے اپنی ساری توجہ، اپنی ساری توانائی اس بات پہ مرکوز کر لی کہ جی میرے اندر کون کون سی چیز کی کمی ہے، میں اپنے اندر کیوں کمی ہے، اور اسی پہ سوچتے رہنا، اسی پہ کڑتے رہنا، یہ نہایت یہ لوزرز ایٹیچیوڈ ہے. یہ ان کا رویہ ہے کہ جنہوں نے زندگی کی جنگ ہارنی ہے. آپ کو زندگی کی جنگ ہارنی نہیں ہے، آپ کو زندگی کی جنگ جیتنی ہے. آپ نے جینا ہے. یو ہیو ٹو لیو. اور آپ کے وسائل کتنے ہی کم کیوں نہ ہوں، جتنی کمی آپ کے پاس، جتنی چیزوں کی کمی اس وقت ہے، آپ یوں سمجھیں اس سے ڈبل ٹرپل ہو جائے تو بھی آپ نے اپنا کانفیڈنس لیول برقرار رکھنا ہے. اور یہ آپ کی یہ ساری کمی کو پورا کر دے گا، یہ ساری چیزوں کی کمی کو پورا کر دے گا. یاد رکھیے دنیا میں کوئی ایسا انسان نہیں ہے کہ جس کے اندر سب کچھ ہو، جس کے پاس سب کچھ ہو. ایسا دنیا کا کوئی انسان نہیں ہے. لوگوں کی بے شمار حسرتیں جو ہیں وہ نہیں پوری ہو پاتی. آپ ایسی سوچ ڈیولپ نہ کریں کہ جس کی وجہ سے آپ ڈس امپاورڈ رہیں، کہ جس کی وجہ سے آپ کو احساس یہ ہو کہ یار آپ کے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے، آپ تو بہت کمتر ہیں، آپ تو بڑے ویک ہیں. ویک اگر آپ نے یہ تأثر اپنے آپ کو دے دیا تو پھر آپ جان لیں کہ پھر آپ کا آگے بڑھنے کا راستہ مسدود ہو گیا. جزاک اللہ.